अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दिस इज़ मी नवीद अहमद, स्क्रिप्ट राइटर, फिल्म एनालिस्ट और ट्रेनर। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ते हैं मगर उससे पहले ये वाला क्लिप देखें। जी नाज़रीन, ये क्लिप आप लोगों ने मुलाहिज़ा कर लिया। पाकिस्तानी फिल्मों के अंदर पता है सबसे बड़ा मसला क्या है? वो ये है कि हीरो साहब जो होता है वो गोली से बिल्कुल भी नहीं मरता। हाँ, अलबत्ता जो हमारे नाज़रीन होते हैं वो ऐसे एक्शन सीन देखकर ज़रूर मर जाते हैं, क्योंकि एक निहत्था हीरो अकेले में 10-15 मुसल्लह अफराद को बारी बारी मार देता है। हर बार हर जगह हीरो मौजज़ाना तौर पर नहीं बल्कि दानिस्ता तौर पर जिंदा सही सलामत बच जाता है। तो इसका नुकसान फिर ये होता है कि यही एक्शन सीन है फिल्मी दुनिया का एक मजाक बल्कि एक कार्टून बन जाता है। फिल्म के अंदर जो लॉजिक होता है, हकीकत पसंदी होती है, ज़मीनी हक़ाइक़ होते हैं और सबसे बढ़कर फिल्म का जो मयार होता है वो आहिस्ता आहिस्ता टूटना शुरू हो जाता है और इसी तरह एक फिल्म इंडस्ट्री ज़वाल का शिकार होने लगती है। तो लिहाजा आज की वीडियो में हम इन्हीं मसाइल के ऊपर बात करेंगे। वीडियो को स्किप ना करें, आखिर तक देखें, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे 3 बड़ी वजूहात और उसका हल भी पेश करेंगे। तो लिहाजा वीडियो में आगे बढ़ते हैं, मुलाहिजा कीजिए ये वाला क्लिप। जी नाज़रीन, तो ये क्लिप आप लोगों ने देख लिया। इसमें पता है क्या मसला है या क्या गलती है? इसके अंदर 2 बड़ी बड़ी गलतियां। सबसे पहले बात करते हैं लॉजिक और ज़मीनी हक़ाइक़ के बारे में। हमारा ये जो हीरो साहब है ना, ये बहुत ही स्मार्ट, दुबला पतला है और ये दुश्मन का पीछा कर रहा है दौड़ते हुए। तो दुश्मन की जो रफ्तार है वो काफ़ी तेज़ है, वो उसके करीब नहीं पहुंच सकता। तो ये उधर से छलांग मार के दुश्मन के आगे चला जाता है। क्या इंसान इतनी लंबी छलांग लगा सकता है? क्या इंसानी जहन इसको तस्लीम कर सकता है? और क्या ये मुमकिन है? मजीद हीरो साहब जब आप दौड़ते हुए विलन का पीछा नहीं कर सकते तो आपने इतनी बड़ी छलांग मारकर उसके आगे कैसे खड़े हो गए? यह है सवाल। मजीद आपने ये क्यों नहीं दिखाया कि हमारा जो किरदार है, विलन है, वो उधर से छत के ऊपर कैसे चला गया? आपको दिखाना चाहिए था ना। ये वो स्क्रिप्ट राइटर है ना जो बांस के डंडे के ऊपर बैठ के स्क्रिप्ट लिखते हैं और उनको खुद भी नहीं पता कि मैं क्या चीज लिख रहा हूँ। आगे जब इसके ऊपर फिल्म बनेगी तो फिल्म की क्या पोजीशन होगी, ये फिल्म होगी या कार्टून होगा, इनको कुछ नहीं पता। सिर्फ जाहिर अल्फाज के ऊपर खाली जगह पुर करें। आप जरा खुद अंदाजा लगा लें कि जो एक्शन कोरियोग्राफी है और ये कैमरा एंगल है, एडिटिंग है, ये कितनी कमजोर है। आपने कैमरे एंगल में विलन या किरदार को क्यों नहीं दिखाया कि वो छत के ऊपर कैसे चला गया? अचानक कैमरा एंगल चेंज हो जाता है। और सबसे बढ़कर हमारे जो हीरो साहब है ना, इसके अंदर बंदरों वाली रूह आ जाती है और ये नीचे से कड़े कड़े छलांग मारकर छत के ऊपर चला जाता है और विलन के सामने खड़ा हो जाता है। और इस छत की जो ऊंचाई होगी वो होगी तकरीबन 10 या 12 फुट। तो क्या हकीकी जिंदगी में ऐसा मुमकिन है कि एक इंसान इतनी ऊंची छलांग लगा सकता है? क्या इंसानी ज़हन इसको तस्लीम कर सकता है? जी जनाब, तो ये है हमारी पाकिस्तानी फिल्में और इनके एक्शन सीन और इनके अंदर जो लॉजिक है, ज़मीनी हक़ाइक़ है, हकीकत पसंदी है, वो किस कदर वाफर मिकदार में मौजूद है आपने देख लिया। जी तो नाज़रीन, अभी बात करते हैं उन 3 वजूहात के बारे में और इसके अंदर हल भी मौजूद है जिसका हमने आपसे वादा किया था वीडियो की शुरू में। आपको पता होना चाहिए नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर ना स्क्रिप्ट राइटर्स की कमी है और ना ही टैलेंट की। ये मिट्टी बड़ी जरखेज है। लेकिन मसला क्या है? मसला ये है कि हमारे जो फिल्म साज है, प्रोड्यूसर साहिबान हैं, वो लकीर के फकीर बने हुए हैं। चंद नामी गिरामी स्क्रिप्ट राइटर्स हैं जिनसे ये बोसीदा पुरानी लॉजिक और ज़मीनी हक़ाइक़ से दूर कहानियाँ लेते हैं। ये वो स्क्रिप्ट राइटर्स हैं ना जिनको खुद भी नहीं पता कि ये जो चीज़ मैं लिख रहा हूँ क्या ये हकीकी दुनिया में मौजूद रखती है, ये मुआशरे के अंदर इस्लाह का काम करेगी या बिगाड़ का। इसके ऊपर जब हमारे फिल्म साज काम करेंगे तो ये फिल्म की शक्ल इख्तियार करेगी या कार्टून की? ये है मसला। जब तक हमारे फिल्म साज और हमारे प्रोड्यूसर साहिबान किसी और को मौका नहीं देते, नए नए चेहरे तलाश नहीं करते, तो जनाब इसी तरह ये कार्टून बनते रहेंगे और हमारी जो पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री है वो इसी तरह ज़वाल का शिकार रहेगी। दूसरा जो सबसे अहम और बड़ा मसला है वो ये है कि हमारे पाकिस्तान के ज़्यादातर जो स्क्रिप्ट राइटर्स हैं ना, वो एक ख्याली दुनिया में बैठ के फिल्म लिखते हैं या कहानी लिखते हैं। वो लॉजिक, ज़मीनी हक़ाइक़ और हकीकत पसंदी से बिल्कुल भी नावाकिफ़ हैं। वो अपने मुआशरे की नब्ज़ नहीं जानते, उसकी नफ्सियात से नावाकिफ़ है और ना ही उनकी अक्कासी और तर्जुमानी करते हैं। तो जब वो कहानी को लिखते हैं, फिल्म को लिखते हैं और आगे पेश करते हैं तो भला हो हमारे ज़हीन और फितीन फिल्म साजों का और जो प्रोड्यूसर साहिबान हैं वो चेक ही नहीं करते कि इस कहानी के अंदर जान है भी कि नहीं। लॉजिक और ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक है इसमें हमारे मुआशरे की अक्कासी हुई है या नहीं।
صرف ظاہری الفاظ پہ توجہ دیتے ہیں. ہاں ٹھیک جناب، زبردست ہے، زبردست ہے، بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی اچھا ہے، لیکن الفاظ کے حد تک، کیونکہ کہانی کے اندر جان نہیں ہے، حقیقت نہیں ہے، لاجک نہیں ہے. تو جب وہ اس کو فلم بنا کے پیش کرتے ہیں نا، تو وہ فلم کی بجائے ایک کارٹون بن جاتا ہے. کیونکہ آپ اپنے معاشرے کی عکاسی نہیں کر رہے ہیں، ان کی ترجمانی نہیں کر رہے ہیں، آپ وہ چیزیں پیش کر رہے ہیں جو حقیقت میں وجود ہی نہیں رکھتی. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے نا کہ ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی کاپی کرتے ہیں. جناب ان کے پاس بڑا سرمایہ ہے، نام ہے، ان کے پاس وی ایف ایکس ہے، CGI ہے، ان کے پاس بہت کچھ ہے. باقی ان کا معاشرہ کچھ اور طرح کا ہے. آپ ان کی کاپی مت کریں، آپ ان کی چیزیں اٹھا کر اپنے معاشرے کے اوپر فٹ مت کریں. جناب آپ نے سب سے پہلے اپنی عوام کو مطمئن کرنا ہوتا ہے. یہ ہے وہ بنیادی غلطی جو سب سے پہلے ہمارا اسکرپٹ رائٹر کرتا ہے اور اس کے بعد ہمارے فلم ساز. جی ناظرین، تیسرا سب سے بڑا اہم مسئلہ، چونکہ میں ایک خود اسکرپٹ رائٹر ہوں، لیکن جناب میں ایک اسکرپٹ رائٹر نہیں ہوں. میں جناب ابھی کیا کہتے ہیں کہ اپنے منہ میاں میٹھو، پستول سے لے کر راکٹ لانچر تک جتنے بھی ہتھیار ہیں نا، میں ان کا ایکسپرٹ ہوں، ان کا استاد ہوں. میں ان کا کھولنا جوڑنا، اس کا استعمال کرنا صحیح طریقے سے جانتا ہوں. مزید میں ایک فزیکل ٹرینر بھی ہوں، میں ایک بیسٹ سویمر ہوں، ایک فلم انالسٹ ہوں. میں فلم کو بہت باریکی سے جو ہے نا وہ دیکھتا ہوں. مزید ناظرین، میں پاکستانی معاشرے کے جو مسائل ہے یا پاکستانی عوام کی جو نبض ہے، نفسیات ہے، میں ان سے بخوبی اچھی طریقے سے واقف ہوں. اسی لیے ایک اسکرپٹ رائٹر کی جو کمزوریاں اور خامیاں ہیں، وہ جس طریقے سے میں جانتا ہوں نا، ایک عام فلم ساز اس کو نہیں جان سکتا اور نہ ہی کبھی جانے گا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو اسکرپٹ رائٹرز ہیں نا، وہ جب کہانی یا فلم کو لکھتے ہیں نا، تو اس کے اندر خاص طور پر جو ہتھیاروں کا استعمال ہوتا ہے یا جو ایکشن کوریوگرافی ہے، وہ خود بھی اس کے بارے میں بہت کم جانتے ہیں یا نہیں جانتے. یہاں پر آ کر جو اسکرپٹ رائٹر ہے وہی غلطی کرتا ہے کہ جناب آگے ایکشن کوریوگرافر بیٹھا ہوا ہے، ایکشن ڈائریکٹر بیٹھا ہوا ہے. تو جناب یہی غلطی ایک فلم کو لے ڈوبتی ہے. اس کی مثال ایسی ہے نا کہ جب ایک شاعر شعر لکھتا ہے تو جب تک وہ خود اس کی تشریح بیان نہیں کرے گا، معنی اور مفہوم سامنے نہیں رکھے گا، تو چاہے پوری دنیا اکٹھی ہو جائے نا، وہ اس کا صحیح معنی اور مفہوم نہیں نکال سکتے. مزید میڈیکل کی مثال ہے نا، ڈاکٹر حضرات خود کہتے ہیں جب آپ پہلی دفعہ کسی ڈاکٹر سے علاج کرتے ہیں یا آپریشن کرتے ہیں تو دوبارہ آپ ڈاکٹر چینج نہ کریں. جس ڈاکٹر سے آپ نے آپریشن کیا ہے، علاج کیا ہے، آپ دوبارہ اسی کے پاس جائیں تو تبھی آپ صحت مند ہو سکتے ہیں. یہ میڈیکل کی دنیا کہتی ہے، میں نہیں کہتا. تو لہٰذا جناب جب تک اسکرپٹ رائٹر خود تجربہ کار نہیں ہوگا، وہ ان چیزوں کے بارے میں نہیں جانے گا، صرف ظاہری الفاظ کے اوپر توجہ دے گا، تو پھر اسی طرح کے کارٹون بنتے رہیں گے. اس کے علاوہ ہمارے جو اسکرپٹ رائٹرز ہیں وہ ایک اور بڑی اور سنگین غلطی کر بیٹھتے ہیں. وہ یہ کرتے ہیں کہ وقتی طور پر ناظرین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے، اس کو متوجہ کرنے کے لیے، ایکشن کے اندر صرف مار داڑ، لڑائی جھگڑا اور بعض دفعہ تو استغفر اللہ گالم گلوچ بھی شامل کر دیتے ہیں. یہی وہ بنیادی غلطی ہوتی ہے جو آج ہمارے پاکستانی فلم انڈسٹری کو لے ڈوبی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستانی فلموں کے جتنے بھی ایکشن سین ہیں نا، اس کے اندر جو فائٹ ہے، ہتھیاروں کا استعمال ہے، اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، اس کا پلاٹ سے نہ کوئی تعلق ہے، نہ کہانی کو آگے بڑھاتا ہے، اور نہ ہی وہ فلم کے اندر کوئی جان ڈالتا ہے. تو جب تک ہم ان چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر توجہ نہیں دیں گے، ہماری پاکستانی فلم انڈسٹری عالمی معیار تک کبھی بھی نہیں پہنچ سکتی. عالمی معیار کو تو چھوڑے، جو ہمارا اپنا آڈینس ہے نا، پاکستانی آڈینس، ہم اس کو بھی مطمئن نہیں کر سکتے. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو فلمی دنیا سے متعلق، بالخصوص پاکستانی سینما سے متعلق حقائق پر مبنی درست اور صحیح تجزیے سننے اور دیکھنے کو ملے، اور ہماری جو فلمیں ہیں وہ غلطیوں سے پاک ہو، لاجک اور زمینی حقائق کے مطابق ہو، اور عالمی معیار تک ضرور پہنچے، اور فلمی دنیا اور حقیقی دنیا کے درمیان جو موازنہ ہوتا ہے، ربط اور تعلق ہوتا ہے، جو کنیکشن ہوتا ہے، وہ آپ کو درست اور صحیح انداز میں دیکھنے اور سننے کو ملے، تو بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں جو ہمارا مضمون ہوگا وہ بھی یہی ہوگا، لیکن کچھ نئے انداز اور نئے سٹائل سے ہوگا. تو لہٰذا اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.